फरवा नूर का नावल तस्वीर मन की किस्त नंबर 5 आपके लिए हाजिर है। मेरा करीब आना बुरा लगता है ना उसे, हविस लगता है ना। इसकी ठोड़ी पकड़े वो इसके रूबरू आया तो इसके लफ्ज़ों पर वो तड़पी और नफ़ी में सर हिलाया। मैं बेवकूफ़ लगता हूँ उसे, मुझसे सच छुपाना आसान लगा था ना उसे। वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर ओज़े को हवास बाख्ता कर रहा था। इसके दिमाग में क्या चल रहा था ओज़े को ज़रा भी खबर नहीं थी। मेहमंद कुछ ना कहें ओज़े, क्योंकि आपने हमारे दरमियान कहने सुनने को कुछ छोड़ा ही नहीं है। मेहमंद एक बार सो जाएं। अपनी जगह पर लेटता ओज़े को खुद से दूर कर गया। इसके दूर होने पर वो तड़पी थी। ये कैसी अजीब सी सज़ा दे रहा था, पास आकर यूँ दूर चले जाना। इसे करवट बदले लेटे देखकर इसे खुद पर गुस्सा आया था। काश वो घर वालों को सोहेल की सच्चाई बता देती। काश वो इसकी धमकी पर मेहमंद को वो सब ना कहती। इसके पास पछताने के लिए बहुत कुछ था और संभालने के लिए कुछ भी नहीं। आज इसका वलीमा था और घर में चहल पहल मची हुई थी। सालिक रात घर वापस नहीं आया था। कल वो जो इसके रवैये से थोड़ी मुतमईन हुई थी, पूरी रात इसने गायब होकर इसके नन्हे से दिल को अंदेशों में मुब्तला कर दिया था। वो सोकर उठी थी तो बेशिकन बिस्तर ने इसका मुंह चिढ़ाया। वो नहीं जानती थी इसने ठीक किया या गलत, मगर सालिक को सब बताने के बाद इसका दिल बेहद सुकून में आ गया था। वो अपने रिश्ते की शुरुआत झूठ पर हरगिज़ नहीं कर सकती थी। हो रे क्या हुआ? सालिक नज़र नहीं आ रहा। वो अपनी सोचों में गुम थी। जब आयशा की आवाज़ पर वो सोचों के गर्दाब से निकल कर इसे देखने लगी। न जाने क्यों इसे आयशा की आंखों में अजीब सी तपिश महसूस होती थी। आज वलीमा है और दूल्हा ही गायब। वैसे हैरत की बात है, कौन अपनी नई नवीली दुल्हन को ऐसे अकेले छोड़कर जाता है? सालिक का रवैया तुम्हारे साथ ठीक तो है ना? चेहरे पर फिक्र लाए वो लहजे में हद दर्जा चाशनी घोले से पूछ रही थी। हो रे बेटा, पार्लर वाली आ गई हैं, आप यहाँ क्यों बैठी हैं? जाएं कमरे में। आयशा के सवालों पर परेशान हो रही थी ज़ोहरा बेगम ने इसकी परेशानी दूर की। वो फ़ौरन से उठकर अपने कमरे की जानिब बढ़ गई और इसके जाती ज़ोहरा बेगम सोफ़े पर बैठी आयशा के सामने आकर रुकी। आयशा, वक्त बदल गया है, रिश्ते बदल गए हैं, तुम भी बदल जाओ खुदा के लिए। बहुत मुश्किलों से मेरे बेटे की ज़िंदगी में खुशियाँ आई हैं, इन्हें मत ख़राब करो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। ज़ोहरा बेगम की बात इसे किसी तीर की तरह लगी थी। एक झटके से उठकर वो इसके मुकाबिल हुई। मैं क्या कर रही हूँ? ये बात तुम्हें भी अच्छे से पता है कि तुम क्या कर रही हो, लेकिन एक बार अच्छे से समझ लो आयशा, सालिक और होरे के बीच में किसी को नहीं आने दूंगी। उनकी बात पर इसका दिलकश कहकहा फ़ज़ा में गूंजा। वो इन पर हंस रही थी, मजाक उड़ाती हंसी। मुझे जो चाहिए होता है ना, वो मैं हासिल करके रहती हूँ, चाहे सामने वाले की मर्ज़ी हो या नहीं। इन्हें कहती हुए इनकी साइड से निकलते चली गई, जबकि इसकी बातों से ज़ोहरा बेगम को एक नई टेंशन ने आन घेरा था। माशाल्लाह, आप बहुत प्यारी लग रही हैं। इसकी तैयारी को आखिरी टच देते ब्यूटिशियन ने इसकी तारीफ़ की थी, क्योंकि वो लग ही ऐसी रही थी। वाकई बिल्कुल अपने नाम की तरह हूर लग रही हैं आप। साथ इसकी आई हेल्पर की तारीफ़ पर वो सर झुका गई। क्या फ़ायदा ऐसी तैयारी का? दिल में कहते वो अपनी कलाई में मौजूद चूड़ियों को देखने लगी। हाँ, ये सच था, इसे अरमगान ने अपनी तरफ राग़िब किया। मगर ये भी सच था, वो इसे पसंद ज़रूर करती थी मगर मोहब्बत नहीं। इसके साथ वो अजीब सी उलझन महसूस करती थी, जबकि सालिक के साथ इसे इन 2 दिनों में एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हुआ था। एक गरमाइश सी थी इसके साथ में। और कुछ निकाह का बंधन ही ऐसा था। आपके शॉल तो आपको देखते रह जाएंगे। उनकी बात पर ना चाहते हुए भी हौले से मुस्कुराती। इसका दुपट्टा सेट करके वो दोनों कमरे में से छोड़कर चली गई और इनके जाती कमरे का दरवाज़ा खुला था। उजलत में अंदर आते सालिक हैदर दरवाज़ा बंद करके जैसे ही मुड़ा, सामने शीशे के सामने खड़ी होरे को देखकर इसके कदम थमे। रॉयल गोल्डन कलर की पैरों को छूती मैक्सी पर गोल्ड ज्वेलरी में वो मुकम्मल मेकअप के साथ 2 आदशा बनी इसके सामने रखी इसे अपने मासूम हुस्न से मबहूत कर गई थी। खुद पर पड़ती नज़रों की तपिश पर हूरे ने सर उठाकर देखा और सामने सालिक हैदर को खड़े देखकर खफा खफा से रुख मोड़ गई, जिस पर सालिक के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट ने अहाता किया। मजबूत कदम उठाता वो इसके रूबरू आया और इसका रुख अपनी जानिब किए इसका झुका सर देखने लगा। नाराज़ है मुझसे हो रे इतनी नाराज़गी की जवाब भी नहीं देंगी अब? इसकी ठोड़ी के नीचे उंगली रखकर इसका चेहरा ऊपर उठाते इसने एक बार फिर अपना सवाल दोहराया। होरे ने अपनी गिलाफी आंखें उठाकर सालिक हैदर को देखा, जो इन आँखों को देख कर इन आँखों में डूब कर उभरा। इन आँखों के मैं सदके जानम,
اس کی آنکھوں پر جھک کر اپنے لب رکھتا وہ اسے تھرا گیا۔ آپ ابھی کچھ نہ بولیں ورنہ ضبط کرنا مشکل ہو جائے گا خود پر۔ اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھتا وہ اسے کچھ بھی بولنے سے روک گیا۔ اس کے لفظوں پر حورے کے سارے جسم کا خون چہرے پر چھلکا۔ سمجھ نہیں آتا میں آپ سے بات کروں یا بس آپ کو دیکھتا رہوں۔ اس کے حسین چہرے پر نگاہیں جمائے اس کے کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے مزید اپنے قریب کر گیا۔ ایک سکون سا سالک حیدر کے رگ و پے میں سرایت کر گیا تھا۔ حورے کے ماتھے سے ماتھا ٹکائے آنکھیں بند کیے اسے محسوس کر رہا تھا۔ حورے کے ہاتھ اس کے سینے پر رکھے تھے۔ حورے تیار ہو گئی ہو تو؟ عائشہ جو اپنے دھیان میں ہی حورے کو بلانے آئی تھی ان دونوں کو دیکھ کر اس کے قدم ساکت ہوئے۔ وہیں حورے بوکھلا کر سالک کی گرفت سے دور ہوئی تو سالک کے ماتھے پر بلوں کا جال بنا تھا۔ آئی ایم سوری میں مارے غصے کے عائشہ کا چہرہ لال ہوا، جس پر قابو پاتے مصنوعی شرمندگی سے کہتے آگے بڑھی۔ وینیو پر جانے کا ٹائم ہو گیا، تم چلو ہم آتے ہیں۔ سنجیدگی سے کہتا بنا حورے پر دوسری نظر ڈالے اپنے کپڑے لیے واش روم میں بند ہوا تھا، جبکہ اس کے اس طرح کرنے پر حورے کا دل بیٹھ گیا، وہ اسے ناراض کر گئی تھی۔ گاڑی وینیو پر آ کر رکی تو بجھے دل سے وہ سب کے ساتھ گاڑی سے اتری۔ کوئی اور وقت ہوگا تو وہ خوشی خوشی یہاں آتی، مگر جو طوفان اس کی زندگی میں آیا تھا وہ اس کی ساری خوشیاں اپنے ساتھ بہا لے گیا تھا۔ سب کے ساتھ وہ اندر داخل ہوئی تو اسے حورے سٹیج پر گم سم سی بیٹھی نظر آئی۔ اس کی بات یاد آئی تو جلدی سے سٹیج پر حورے کے پاس آئی۔ مہر اسے اپنے سامنے دیکھ کر فوراً سے اس کے گلے لگی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے نا؟ سب ٹھیک ہے، میں نے انہیں سب بتا دیا مہر۔ پھر انہوں نے کہا انہیں ماضی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ حورے کی بات پر اس نے سکون کا سانس لیا۔ بس اب تم بھی سب بھول جاؤ اور اپنے اور سالک بھائی کے بارے میں سوچو، مگر میں نے انہیں ناراض کر دیا مہر۔ منہ بسور کر کہتی مہر کے چہرے پر مسکراہٹ لے آئی۔ اب کیا کر دیا؟ مہر کے پوچھنے پر اس کا جہاں چہرہ سرخ ہوا وہیں سب سمجھتے مہر معنی خیزی سے مسکرائی۔ بتا بھی دو، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی مہر۔ اس کی دہائی پر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، اور وہیں دور سٹیج پر نظریں جمائے بیٹھے التمش خان زادہ کے چہرے کے زاویے بگڑے تھے۔ میرے سامنے تو اتنی خوش مزاجی کا مظاہرہ نہیں کیا جاتا، آپ اپنی شکل بھی تو دیکھیں نا۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے سالک نے شرارت سے کہا، تو ساتھ بیٹھے مہمند کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ میری شکل تجھ سے تو پیاری ہے، اگر تو دوست نہ ہوتا تو یہ شادی بھی نہ ہو رہی ہوتی۔ التمش کے دل جلے انداز کو ان دونوں کو کہا گونجا تھا، بھابھی کو کیوں نہیں لایا؟ التمش کے جلے انداز کو نظر انداز کر کے سالک نے مہمند کی جانب اشارہ کیا، رخ کیا جو اس کے ذکر پر کندھے اچکا گیا۔ بھائی معاف بھی کر دے، اب انہیں ایسی بھی کیا سزا دینا؟ تم دونوں میرے دوست ہو یا اپنی بھابھی کے؟ جل کر کہتے ان دونوں کو گھورا۔ دیکھ بھائی، ابھی ہم بھابھی کے بھائی ہیں اور ان کی وکالت کریں گے۔ ہاں تو کر وکالت، میں ذرا سٹیج کی طرف جا کر اپنی پیاری سی بہن کو شادی کی مبارک تو دے آؤں۔ حورے کو دیکھتے التمش کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ ان دونوں نے اپنی بہن کی کمی کو بہت محسوس کیا تھا، اور حورے کو دیکھ کر ان دونوں کا دل ہی نرم ہوا تھا۔ حورے ان سے ملیے، یہ میرے دوست ہیں۔ حورے کو مہر سے باتوں میں مگن تھی۔ سالک کی آواز پر سر اٹھا کر اس نے سالک کے دائیں بائیں کھڑے مہمند اور التمش کو دیکھا، جو مسکراتی نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ حورے کی نظروں کے تعاقب میں مہر نے دیکھا تو اس کا دل لمحے کو دھڑکنا بھول گیا۔ سامنے کھڑے التمش کو دیکھا، اس کی سانسیں سینے میں اٹکیں، جبکہ وہ تو ایک نظر مہر پر ڈالتا حورے کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ خوش رہو ہمیشہ، اس کے سر پر باری باری ہاتھ رکھ کے ان دونوں نے دعا دی، جس پر حورے کی آنکھیں نم ہوئیں۔ بھائی ہو کر بھی اس نے کبھی بھائی کی محبت نہیں محسوس کی تھی۔ آج جب ان دونوں نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا تو ایک تحفظ کا احساس اسے ہوا تھا۔ سٹیج سے اتر کر واپس اپنی سیٹ پر آ کر بیٹھ گئی۔ اب باقی سب حورے سے مل رہے تھے۔ التمش کو یہاں دیکھ کر خوف سے اس کا دل بیٹھے جا رہا تھا۔ آپ کو آپ کی امی بلا رہی ہیں۔ وہ کوئی لڑکی تھی جو اس کے پاس آئی۔ میری امی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ وہ پارکنگ میں اپنی شال لینے جا رہی ہیں، آپ کو بلایا ہے۔ وہ لڑکی اپنی بات کہہ کر جا چکی تھی۔ اس کے جاتی وہ اپنی پارکنگ کی جانب بڑھی کہ اچانک پورا حال اندھیرے میں ڈوب گیا۔ امی، خوفزدہ ہو کر اس نے اپنی ماں کو پکارنا چاہا، جب کسی نے اس کے ہونٹوں پر اپنے ہاتھ رکھ کے اس کی بولتی بند کی۔ جانا، مجھ سے خفا کیوں ہے یار؟ التمش کی آواز پر مہر کی آنکھیں پھیلیں۔ ہاتھ ہٹا رہا ہوں، اگر شور کیا تو میں آپ کو لے کر بھاگوں گا یہاں سے۔ اس کے ہونٹوں پر سے ہاتھ ہٹاتے کچھ کہنا چاہتا تھا جب اس کا موبائل رنگ ہوا۔
मैसेज पढ़कर इसके माथे की रगें उभरी। आपसे रात आकर बात करूंगा, अभी जाना ज़रूरी है। इसके कान के करीब सरगोशी करते इसकी कनपट्टी पर अपना सुलगता लम्स महकाता वो लंबे डग भलता वहाँ से निकलता चला गया। पार्किंग में आकर इसने सबसे पहले मेहमान का नंबर डायल किया था। वो शख्स अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। अब वक्त आ गया है इसे मज़ा चखाने का। तो अकेले कुछ नहीं करेगा, ये हमारी जंग है, मिलकर लड़ें कि तो इंतज़ार कर मेरा। मेहमान इसे इंतज़ार का कहता फ़ोन रख गया। जबकि मेहमान का इंतज़ार करते इसने स्टेयरिंग पर सर टिकाकर आंखें मौंदी तो माजी की तल्ख यादें इसकी याददाश्त के पर्दे पर चलती इसकी रगों में दौड़ते खून में उबाल पैदा कर गईं। मेहमान के आते ही किसी को सबक सिखाने के लिए रवाना हुए थे, जबकि दूसरी तरफ सोफे पर बैठा अरमगान हूरे को अगवा करने की पूरी प्लानिंग कर चुका था। माजी, खुदा के लिए साजिद, मुझे मत मारो प्लीज़, मुझे मत मारो। अपनी कमर पर बेल्ट के पड़ने से अज़रा की चीख बुलंद होती जा रही थी। कमरे के कोने में सहमा बैठा अल्तमश खौफज़दा से अपनी माँ को पिटते देख रहा था। और ये कोई नई बात नहीं थी, ये रोज़ का मामूल था। इसका बाप जहनी मरीज़ था जो रोज़ रोज़ इसकी माँ को अपने नफसियातीपन का निशाना बनाता, और घर के सभी लोग खामोश तमाशाई बने ये सब होने देते। झूठ बोलकर अज़रा की साजिद से शादी करवाई गई। शुजा और कमरोज़ अहमद का झूठ खुलने पर भी कोई कुछ नहीं कर सका। वो दोनों भाई साजिद को समझाने के बजाय इसे मज़ीद बढ़ावा देते और वो इनकी शह पर जानवर से भी बदतर सलूक अज़रा और अल्तमश के साथ करता। अल्तमश के मासूम जहन में अपने दोनों ताया की किए सिर्फ़ और सिर्फ नफ़रत थी, हद से ज़्यादा नफ़रत। साजिद के साथ साथ वो दोनों भी इसकी माँ के बराबर के कसूरवार थे। रोज़ रोज़ की मार और ज़िल्लत बर्दाश्त करते करते अज़रा थक गई थी। फिर एक दिन साजिद ने तमाम हदें पार कर दी। गर्म सिलाख से इसने अज़रा की कमर दाग दी, क्योंकि शुजा ने इस पर यह इल्ज़ाम लगाया था कि वह शुजा अहमद को अपनी मोहब्बत की जाल में फंसाने की कोशिश कर रही है। साजिद ने मार मार कर अज़रा को अदमुआ किया था। बरसती बारिश में अज़रा और अल्तमश को इन लोगों ने घर से निकाल दिया। ज़ख्मों से चूर अज़रा रोड पर घिसटती जा रही थी। वो दोनों माँ बेटे नहीं जानते थे उनका ठिकाना कहाँ होगा। अज़रा के बाप ने 2 शादियाँ की थीं। पहली बीवी से उनके 2 बच्चे थे, साबिर और समीना, जबकि दूसरी से अज़रा और एक अज़रा का भाई। छोटे भाई के वक्त अज़रा की माँ मर गई तो सौतेली माँ के रहमो करम पर आ गई। फिर बड़े होकर बाप का साया भी उनसे छिन गया। सारी ज़िंदगी खुशियों को तरसती रहीं। फिर साजिद के साथ शादी के बाद उनकी ज़िंदगी पहले से ही बदतर हो गई। इन्हें सोच में गुम वो बरसती बारिश में रोड के बीचों बीच चलती जा रही थी कि इन्हें पीछे से गाड़ी का बजता हॉर्न भी सुनाई न दिया। गाड़ी उनके पास आकर रुकी तो वो होश में आई, और होश में आते उन्होंने खाली नज़र गाड़ी से उतरते अली यार को देखा और होश व हवास से बेगाना हो गईं। इन्हें जब होश आया तो ख़ुद को अस्पताल के कमरे में पाया। अली यार उनके पास ही बैठे थे, जबकि उनका अपना सगा भाई अल्तमश का हाथ थामे परेशान नज़रों से अपनी बहन को इस अधमरी हालत में देख रहा था। अज़रा की दिमागी हालत ठीक नहीं थी। वो बिल्कुल ही खामोश हो गई थी। ज़िंदगी में पहली मुश्किलात इतनी थी कि एक दिन खबर आई कि साजिद मर गया। अज़रा बेवा हो गई, मगर ये खबर सुनते उनकी आंखों से कांसों भी नहीं गिरा। वो बेहिसी की इंतहा पर थी। ऐसे में अली यार ने उनसे शादी का फ़ैसला किया। अज़रा राज़ी नहीं थी, मगर इन्हें राज़ी होना पड़ा, और उनका ये फ़ैसला गलत साबित नहीं हुआ। अली यार ने उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ भर दी। इन्हें इस बात से भी गर्ज नहीं रही कि अली यार की फ़ैमिली इन्हें पसंद नहीं करती। उनके लिए अली यार की मोहब्बत और इनका साथ ही काफ़ी था। मेहमद की पैदाइश के बाद उनकी ज़िंदगी में खुशियों की बहार उतर आई। वक्त गुजरता गया और अल्तमश और मेहमद एक साथ बड़े होने लगे। मेहमद की पैदाइश के सालों बाद खुदा उन पर एक बार फिर मेहरबान हुआ, और मेहमद के 10 साल बाद उनके घर एक बार फिर खुशखबरी आई। मगर ये खुशी उनकी ज़िंदगी की आखिरी खुशी थी। अज़रा की यहाँ बेटी की पैदाइश हुई, मगर वो बच्ची इनकी गोद में आने से पहले ही उनसे छीन दी गई। उनकी बच्ची को अगवा कर लिया गया था। अली यार गुस्से से पागल हो गए थे। उन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, मगर वो अपनी बच्ची वापस नहीं ला सके। अपनी मासूम बच्ची के गम में घुलती अज़रा ने अली यार की बाहों में दम तोड़ दिया। अली यार की ज़िंदगी की सारी खुशियाँ उजड़ चुकी थी। ऐसे में उनका ध्यान अल्तमश और मेहमद से भी हट गया। मेहमद को सब प्यार करते, अल्तमश इस प्यार को तरसता रहा।
اور پھر ایک دن علی یار گھر سے باہر گیا تو اس کا جنازہ ہی گھر میں آیا۔ حویلی میں کوہرام مچ گیا تھا، زندگی نے بہت بھیانک کھیل کھیلا تھا۔ اپنی ماں کو کھونے کے بعد التمش نے اپنے باپ کو بھی کھو دیا تو اپنے ماموں کے ساتھ ان کے گھر آ گیا۔ وقت گزرتا گیا اور محمد اور اس نے پریکٹیکل لائف میں قدم رکھا۔ وہ دونوں ہی بہت میچور تھے، لیکن غصے میں ایک سے بڑھ کر ایک۔ التمش شجاع اور کمروز سے اپنی ماں کا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ جو تکلیف ان دونوں بھائیوں کی وجہ سے اس کی ماں نے برداشت کی، وہ ان دونوں کو بھی یہی تکلیف دینا چاہتا تھا۔ ارمغان خان اس کے سوتیلے ماموں کا بیٹا، وہ کمروز احمد سے بدلہ لینا چاہتا تھا کیونکہ کمروز احمد کے بیٹے نے اس کی بہن سے محبت کا ناٹک کر کے خود اپنی کزن سے نکاح کر لیا۔ کچھ پرانی دشمنی، کچھ بہن کا دکھ۔ ارمغان خان نے اس دن قسم کھائی تھی کہ وہ ان لوگوں کو چھوڑے گا نہیں، اور اس سب میں التمش اس کے ساتھ تھا۔ محمد اس بات سے بے خبر تھا، اور پھر التمش خان زادہ کو ایک ایسی بات پتہ چلی جس نے اس کی پوری ہستی کو ہلا کر رکھ دیا۔ کیا ہوا ہے؟ تو نے اتنی جلدی میں کیوں بلایا ہے مجھے؟ وہ ریش ڈرائیو کرتا یہاں اس کے پاس آیا تھا، جو سرخ آنکھوں سے اس کے سامنے دیکھا شدید ذہنی انتشار کا شکار تھا۔ وہ مل گئی ہے محمد، ہماری بہن ہمیں مل گئی ہے۔ اس کی آواز رند گئی تھی۔ محمد کے ہاتھ میں موجود گاڑی کی چابی چھوڑ کر زمین پہ جا گری۔ کہاں ہے وہ؟ محمد کو اپنی آواز کسی دور کھائی سے آتی سنائی دی۔ ہورے کمروز احمد، ہماری بہن ہے محمد۔ التمش نے اس کے سر پہ دھماکہ کیا جس پر اس کا پورا وجود تھرا گیا تھا۔ ہورے، اس نے زیر لب یہ نام دہرایا تھا، جبکہ چونکا تو سالک حیدر بھی تھا۔ اس نے حیرت سے ان دونوں کو دیکھا۔ ایسا کیسے ممکن ہے؟ اسے ابھی تو شجاع احمد اور کمروز احمد کے بارے میں پتہ چلا تھا، اور اب یہ نیا انکشاف۔ ہاں سالک حیدر، سلیمان خانزادہ کی اکلوتی لاڈلی بیٹی زہرہ خانزادہ کا بیٹا، جنہوں نے اپنی پسند سے شادی کی، اور ان پر حویلی کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیے گئے تھے۔ ڈرائیونگ سیٹ پر موجود وہ بہت دھیان سے ڈرائیونگ کر رہا تھا، چہرے پر سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ ہورے نے کوئی تیسری بار اسے دیکھا، پھر نگاہیں واپس اپنے ہاتھوں پر مرکوز کر لیں۔ وہ اس کی ناراضگی بھانپ گئی تھی، مگر خود کا کیا کرتی؟ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ گاڑی انجان راستوں پر مڑتے دیکھ کر بے اختیار اس سے پوچھ بیٹھی، مگر جواب نہ پا کر اس کا دل بھر آیا۔ ہورے، ان آنکھوں سے ایک آنسو بھی نہیں گرنا چاہیے۔ اسے رونے کی تیاری پکڑتے دیکھ کر فوراً سے پہلے اسے ٹوک گیا، جس پر سختی سے لب بھینچے اپنا رخ کھڑکی کی جانب موڑ گئی۔ اس نے دل میں پکا عہد کر لیا تھا وہ اب سالک حیدر سے پورے راستے کوئی بات نہیں کرے گی۔ ایک طویل سفر کے بعد گاڑی سالی شان فارم ہاؤس میں داخل ہوتے رکی تو نیند میں جاتی ہورے چونکی۔ انجان جگہ دیکھ کر اس نے پھر سالک سے سوال پوچھنا چاہا، مگر اس کا سرد رویہ یاد آتے وہ سختی سے اپنے ہونٹ بھینچ گئی۔ گاڑی سے اتر کر وہ اس کی جانب آیا اور دروازہ کھول کر اسے باہر آنے میں مدد کی، مگر اس کا بڑھا ہاتھ دیکھ کر ہورے نے اپنا ہاتھ اس کی ہتھیلی پر رکھنے کے بجائے اپنا پلو اسے تھما کر خود گاڑی سے اتر کر دروازہ بند کر گئی۔ اس کے خفا سے انداز کو سالک کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھامے وہ اسی لیے اندر آیا۔ اتنا خوبصورت فارم ہاؤس دیکھ کر ہورے کی آنکھوں میں ستائش ابھری۔ اوپر دوسرا روم ہمارا ہے، آپ جائیں، میں آتا ہوں، اور ہاں چینج مت کیجیے گا۔ اسے قریب کر کے کان میں سرگوشی کرتے اسے جانے کا کہتا وہ خود باہر آ گیا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی اس کے ساتھ جانے کی؟ سہیل کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو موبائل پر اس کی گرفت مضبوط ہوئی تھی۔ تم ہوتے کون ہو مجھ سے سوال جواب کرنے والے؟ تمام ہمت مجتمع کرتے اس نے اس کے سوال کا جواب دیا۔ میں کون ہوتا ہوں منگیتر؟ بس بہت ہو گیا، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں محمد خانزادہ کی بیوی ہوں، ان کی عزت۔ اگر اب تم نے مجھے فون کیا یا مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو میں محمد کو تمہارے بارے میں بتا دوں گی کہ تم مجھے بلیک میل کر رہے ہو، اور یہ جان کر وہ جو حشر تمہارا کریں گے نا، اس کے ذمہ دار تم خود ہوں گے۔ اسے کھری کھری سنانے پر سہیل کو جھٹکا لگا تھا، جہاں وہ دبوں سی اوزے اور اب کہاں یہ شیرنی۔ تم شاید بھول رہی۔ میں جو بھولی تھی وہ مجھے یاد آ گیا۔ میں بھول گئی تھی کہ میرا شوہر تم جیسے 2 ٹکے کے انسان کو منٹوں میں ڈھیر کرنے کا ہنر جانتا ہے۔ اب یاد رکھنا، میں تمہاری دھمکیوں میں نہیں آنے والی، اور اگر اپنی زندگی چاہتے ہو تو مجھ سے دور رہنا۔ اور را کر کہتے وہ بنا سہیل کا جواب سنے فون بند کر گئی۔ کال کٹ کرتے اس نے موبائل سینے سے لگایا تھا۔ وہ مزید اس بلیک میلنگ کا حصہ نہیں بن سکتی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں موجود موبائل دیکھا۔ یہ موبائل سہیل نے اسے حویلی میں دیا تھا۔
وہ اسے دھمکا کر گیا تھا کہ اگر اس نے مہمند سے دوری نہیں رکھی تو مہمند کو جان سے مار دے گا، اور ڈر گئی تھی بہت بری طرح سے۔ مگر اب مہمند کی ناراضگی پر اس کا دل مچل رہا تھا، اس کی محبت کے لیے، اس کی قربت کے لیے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ آج کیسے بھی مہمند کو منا کر رہے گی۔ وہ اس سے محبت کرتا تھا اور آج وقت آ گیا تھا وہ اپنی محبت کا اظہار اس سے کر سکے، مگر اب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے اور کیسے کرے۔ مہمان گھر پر نہیں تھا، وہ کب واپس آئے گا یہ بھی نہیں پتا تھا اسے۔ وہ وہیں بیڈ پر بیٹھتے مہمان کو منانے کے طریقے سوچنے لگی۔ ولیمے کی تقریب سے فارغ ہوتے وہ سب گھر آ گئے تھے۔ اب سبھی شجاع احمد کے پورشن میں بیٹھے تھے، جبکہ مہر کچن میں سب کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ یہ کیا ہے بھائی؟ ٹیبل پر رکھے خاک کے انویلپ کو دیکھ کر کمروز صاحب نے وہ انویلپ شجاع احمد کے سامنے کیا۔ لا علمی کا اظہار کرتے انہوں نے وہ تھاما جہاں ان کا نام لکھا تھا۔ یہ کب آیا؟ خود سے کہتے ہوئے اسے کھولنے لگے۔ مہر نے ان کے آگے چائے کی ٹرے رکھی اور مڑ کر کمروز احمد کو چائے دینے لگی۔ شجاع احمد نے کچھ تصاویر اس پیکٹ میں سے نکال لی جنہیں دیکھ کر ان کے چہرے کا رنگ اڑا تھا۔ کیا ہوا بھائی؟ مہر، وہ جو واپس کچن کی طرف جا رہی تھی، اپنے بابا جی کی دہاڑ پر خوف سے اس کے ہاتھ میں موجود ٹرے زمین بوس ہوئی تھی۔ کیا ہوا ہے بھائی؟ ہمت کیسی ہوئی اتنا بڑا دھوکہ دینے کی؟ اتنا بڑا دھوکہ مہر؟ وہ غصے سے دہاڑے اور ان کی دہاڑ پر مہر کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ ان کے ہاتھ میں کچھ تصاویر تھیں تو کیا انہیں؟ اس سے آگے مہر سے سوچا بھی نہیں گیا۔ مہر ادھر آؤ۔ کمروز احمد کے بلانے پر وہ شکستہ قدموں سے اپنے باپ کے سامنے آئی تو انہوں نے غصے سے ہاتھ میں تصاویر اس کے منہ پر ماری۔ تصویریں اس کے چہرے پر لگتی زمین پر بکھرتی چلی گئیں۔ اس کے اور التمش کے نکاح کی تصاویر۔ کون ہے یہ؟ کیوں کیا ایسا مہر؟ کیا کمی رہ گئی تھی؟ وہ اسے مارنے کو لپکے تھے، اس کے منہ پر تھپڑ مار کر انہوں نے دوبارہ اس پہ ہاتھ اٹھانا چاہا۔ جب مہر کو مارتا ان کا ہاتھ ہوا میں معلق رہ گیا۔ شجاع احمد نے گردن گھما کر خود کو روکنے والے کو دیکھا۔ التمش کو سامنے دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل پڑے، وہیں مہر کو اسے دیکھ کر صدمہ ہوا تھا۔ تم؟ میری بیوی پر ہاتھ اٹھانے سے پہلے 100 بار سوچنا چاہیے تھا آپ کو سسر صاحب، سنجیدگی سے کہتے ہوئے ان کا ہاتھ تھامے ان کے اور مہر کے درمیان آیا تھا۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی میرے گھر؟ آپ کا گھر؟ سیریسلی؟ اس نے حیرت کا مصنوعی مظاہرہ کیا۔ جہاں تک مجھے یاد ہے گھر میرے باپ کے نام تھا، ہے نا؟ اس کی بات پر ایک جھٹکے سے شجاع احمد نے اسے دیکھا۔ وہی آپ کا بھائی ساجد احمد جسے آپ لوگوں نے اپنے لالچ میں آ کر مال دیا۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتا وہ ان کے سروں پر پہاڑ گرا گیا۔ بکواس بند کرو اپنی اور نکلو یہاں سے۔ اس کے سینے پر ہاتھ مار کر اسے پیچھے دھکا دیتے وہ چلائے، جبکہ اپنے باپ کا یہ روپ دیکھ کر مہر پتھر ہو گئی تھی۔ یہ ساجد کون تھا؟ اور التمش کس ساجد کی بات کر رہا تھا؟ کیا ہوا تھا ابو؟ بھول گئے میرے باپ کو، جس کے ساتھ مل کر آپ نے میری ماں سے چھت تک چھین لی تھی؟ دھڑ دھڑ ساتوں آسمان مہر کے سر پر گرے تھے۔ التمش اس کا کزن یاد آیا اب؟ اور آپ؟ وہ اب کمروز کی جانب بڑھا تھا۔ آپ کو کیا لگا تھا نکاح میں میرا ساتھ دے کر میرے خلاف یہ سب کریں گے اور مجھے پتہ نہیں چلے گا؟ وہ بولا نہیں، غرایا تھا۔ کمروز؟ شجاع احمد کی حیرت میں ڈوبی آواز ابھری۔ ہاں، آپ کے بھائی، انہوں نے میرا ساتھ دیا تھا تاکہ میں مہر سے نکاح کر سکوں اور اپنے بابا کا حصہ آپ سے چھین سکوں۔ نکاح میں مہر کے ولی بنے تھے یہ، اور بعد میں میرے ساتھ ہی دھوکہ کر رہے تھے۔ مگر ایک بات میری یاد رکھیں، جو شخص میری بہن کو ہم سے چرا کر یہاں رکھ سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اب کی بار وہ دونوں بری طرح گھبرائے تھے۔ میری حورے کو اپنے پاس رکھ کر ہمیں سزا دینا چاہ رہے تھے نا؟ کیا بول رہے ہو تم؟ کیا بول رہے ہو؟ ثاقب نے آگے بڑھ کر اس کا گریبان پکڑا۔ سچ بول رہا تھا، حورے کو اغوا کیا تھا ان لوگوں نے، میری بہن ہے وہ چلایا تھا۔ اور یہ میری بیوی جسے میں آج لینے آیا ہوں۔ خبردار جو میری بیٹی کی طرف نظر اٹھا کر بھی دیکھا۔ شجاع احمد نے مہر کو اپنے پیچھے چھپایا، وہیں سمرا اور زمرد بیگم کے چہرے پر خوف ابھرا تھا۔ نکاح نامہ میرے پاس ہے، سارے حق رکھتا ہوں اپنی بیوی پر۔ جانے دے مہر کو اس کے ساتھ شجاع صاحب۔ زمرد بیگم کی آواز پر روتی مہر نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اپنی ماں کو دیکھا۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ بکواس ہی صحیح، مگر میں اپنی بیٹی کی زندگی آپ کے غلط فیصلوں کی نظر نہیں ہونے دوں گی۔ ساری زندگی آپ نے اپنے لالچ میں فیصلے کیے۔ آپ نے حورے کی شادی بھی سالک سے اسی لیے کی کیونکہ اس کا تایا آپ کو بزنس میں ایک بڑا پرافٹ دے رہا تھا۔
اگر وہ نہ دیتا تو آپ کبھی وہ فیصلہ نہیں کرتے۔ آپ نے صابر خان کی زمین پر بھی قبضہ کیا، جس کی وجہ سے وہ ہمارا دشمن بنا ہوا ہے، اور آپ میری مہر کو بھی اپنے لالچ کے لیے استعمال کریں گے۔ میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ سالوں کا دبا غصہ تھا جو آج نکلا تھا۔ جاؤ مہر، اپنے شوہر کے ساتھ، اگر تم نہیں چاہتی کہ تمہاری ماں خود کو ختم کر لے۔ امی نہیں، ان کے چھری گردن پر رکھنے پر وہ تڑپی۔ امی، چلی جاؤ تم مہر گل، چلی جاؤ یہاں سے، کیونکہ آج اگر تم نہیں گئیں تو یہ نکاح باقی رہے گا، نہ تمہاری خوشیاں۔ نہیں امی، اپنی بیوی کو لے کر جا رہا ہوں میں، اگر کوئی بیچ میں روکنے آیا تو سارے ثبوت کل پولیس کو مل جائیں گے۔ دھمکی دیتا وہ مہر کا ہاتھ تھامے آگے بڑھا جس پر وہ تڑپی تھی۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی بابا۔ اس نے تڑپ کر اپنے باپ کو دیکھا جو ایک طرف خاموشی سے کھڑے تھے۔ اسے دھچکا لگا تھا۔ وہ ایک خود غرض انسان تھے جنہیں صرف دولت روپے سے مطلب تھا۔ اپنی انا کی تسکین کی خاطر انہوں نے حورے کو اغوا کیا اور اسے ساری زندگی دبا کر رکھا، اور سب بھی پکڑے جانے کے خوف سے وہ خاموش کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ مجھے زبردستی کرنے پر مجبور مت کریں مہر، سنجیدگی سے کہتا وہ اس کا ہاتھ تھامے اس گھر سے نکلتا چلا گیا، اور وہ اس کے ساتھ گھسٹتی چلی گئی۔ گاڑی میں اس کے پہلو میں بیٹھی مسلسل روتی سسکتی التمش کا امتحان لے رہی تھی۔ لب بھینچے وہ خاموشی سے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ ابھی وہ جس حال سے گزر رہی تھی اس کا چپ رہنا ہی بہتر تھا۔ موڑ کاٹتے گاڑی اس کے اپارٹمنٹ کی حدود میں داخل ہوئی تو التمش نے ایک نظر اپنے پہلو میں بیٹھی مہر کو دیکھا، جو ولیمے والا ہی ڈریس پہنی ہوئی تھی، جبکہ رونے سے آنکھوں کا کاجل پھیل رہا تھا۔ گاڑی پارک کرتا وہ گاڑی سے اترتا اس کے پاس آیا جو ابھی تک رونے کا شغل فرما رہی تھی۔ مہر، باہر آئیں، سنجیدگی سے کہتے اس نے اپنا ہاتھ مہر کے سامنے پھیلائے، جسے مکمل نظر انداز کرتے وہ گاڑی سے اتر کر اس کے پہلو سے نکلتی چلی گئی۔ التمش نے غصے سے مٹھیاں بھینچ کر اس کا رویہ برداشت کیا اور گاڑی سے اس کا سامان نکالنے لگا جو زمرد بیگم پہلے اس کے حوالے کر چکی تھی۔ وہ اسے جان چھڑانا چاہتی تھی کیونکہ مہر ان کی سوتیلی بیٹی تھی۔ یہ وہ راز تھا جو وہ مر کے بھی مہر کے سامنے نہیں کھول سکتا تھا۔ پہلے ہی اپنے سگے رشتوں کو بھیانک روپ دیکھا تھا، اب یہ سچ اسے ہلا کے رکھ دیتا۔ گہرا سانس لیتے خود کو پرسکون کرتا وہ اس کے پیچھے آیا۔ وہ ایک کونے میں کھڑی تھی۔ بنا کچھ کہے التمش نے اس کا ہاتھ تھاما اور اسی لیے اندر بڑھا تھا۔ لفٹ کے ذریعے وہ اپنے فلور پر آیا جبکہ مہر کا ہاتھ ہنوز اس کے ہاتھ میں موجود تھا۔ نہ اس نے ہاتھ چھڑایا نہ اس نے چھوڑا۔ ڈور لاک کرتا وہ اسی لیے اندر آیا۔ مہر نے فوراً سے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے الگ کیا تھا، جس پر التمش نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر دروازے لاک کر کے اپنا کوٹ اتار کر صوفے پر پھینک کر خود صوفے پر بیٹھتے اپنے کف کھول کر آستین اوپر چڑھا گیا۔ یہاں آ کر بیٹھ جائیں مہر۔ اسے سوں سوں کرتے دیکھ کر اس کا دل تھوڑا نرم ہوا تھا، ورنہ اس کے باپ کی وجہ سے مہر پر بھی وہ غصہ تھا۔ مجھے نہیں آنا آپ کے پاس، آپ بالکل بھی اچھے نہیں ہیں۔ ہاتھ کی پشت سے آنسو پوچھتے غصے سے چلائی، جس پر التمش کے ماتھے پر بل پڑے۔ اپنی جگہ سے اٹھتا وہ اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا۔ اس کے قریب آنے پر وہ بدک کر پیچھے ہوئی، مگر اس کے کمر کے گرد ہاتھ باندھ کر اسے اپنے قریب کھینچتے التمش نے اس کی کوشش ناکام بنائی تھی۔ رات وہ کب یہاں سویا اسے بالکل بھی خبر نہیں ہوئی۔ ہوش کی دنیا میں آتے اسے سب سے پہلا خیال مہر کا آیا تھا جو اندر کمرے میں بند تھی۔ گہرا سانس لیتے وہ اٹھ بیٹھا۔ گھڑی صبح کے 7 بجا رہی تھی۔ صوفے پر سونے سے جسم میں اٹھتا درد محسوس کر کے وہ اٹھ کر سائڈ ٹیبل تک آیا اور دراز سے چابی نکال کر وہ اس کمرے میں سامنے آئے جہاں اندر مہر موجود تھی۔ چہرے پر مسکراہٹ سجائے لاک کھولتا وہ اندر داخل ہوا۔ پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ دبیز پردوں سے آتی ہلکی روشنی کمرے میں جگہ بنانے کی ناممکن کوشش کر رہی تھی۔ التمش نے ایک نظر بیڈ پر بے خبر سوئی مہر کو دیکھا۔ اپنی شرٹ اتار کر ایک طرف پھینکتے اس نے سب سے پہلے چینج کیا تھا۔ شرٹ لیس وہ سیدھا بیڈ پر آتے اس کے پہلو میں لیٹتے اس کا سر اپنے سینے پر رکھ کر اسے قریب کر کے آنکھوں پر پڑتی سورج کی روشنی نے اس کی نیند میں خلل پیدا کیا تھا۔ مندی مندی آنکھیں کھول کر اس نے گھڑی کو دیکھا، پھر اپنی باہوں میں سمٹی حورے کو جو اس کی شرٹ میں موجود اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھرا گئی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ موو آن کر سکے گا، وہ شادی کرے گا اور اس کی زندگی میں کبھی روشن صبح طلوع ہوگی، مگر آج وہ دن آیا تھا جب اسے اپنا بڑا خوش قسمت لگا تھا۔ اس کی پلکوں کو انگلی کی پوروں سے چھوتے اپنے ہاتھ کی پشت سے اس کے گال سہلانے لگا۔
अपने सीने पर रखे इसके सर को तकिए पर मुंतकिल करता, वो इसके माथे को लबों से छूते इस पर कंफर्टर डालता बेड से उठा, अलमारी से अपने कपड़े लिए वॉशरूम में बंद हुआ था। वो फ्रेश होकर वापस आया तो अपने मोबाइल का ख्याल आया। बेड पर बैठते इसने अपना मोबाइल ऑन किया ही था जब पीछे से होरे ने इसके पुश्त पर सर टिकाते इसके गिर्द अपने नाजुक बाहों का हिसार बांधा। चौंक कर सालिक ने हैरत से इसे देखा, खुलकर मुस्कुरा दिया। वो नींद में थी, अगर जाग रही होगी तो ऐसी जसारत कभी ना करती। मोबाइल वापस साइड पर रखते इसने होरे को आगे करके मुकम्मल अपने हिसार में लेते बैकग्राउंड से टेक लगा ली। तभी इसका मोबाइल एक बार फिर बजना शुरू हुआ था। वो जानता था कौन है, इसे इतने मैसेज कर रहा था। इसे एक किस्सा भी ख़त्म करना था। वो बिल्कुल नहीं चाहता था कि होरे किसी भी किस्म की बदगुमानी का शिकार हो। होरे जान उठ जाए, हमें घर के लिए भी निकलना है। चेहरे पर आए बाल को पीछे करता नरमी से इसके गाल सहलाने लगा। नम हाथों के लम्स पर होरे ने सुर्ख होती आंखें खोलकर एक नज़र सालिक को देखा। आयशा का राज, वो गहरी नींद में थी जब इससे अपना दम घुटता महसूस हुआ था, जैसे किसी ने कोई भारी भरपूर सामान इसके ऊपर लाकर रख दिया हो। एक झटके से आंखें खोले इसने खुद पर रखे बोझ को देखा। इसकी आंखें हैरत से फटी थी। अल्तमश को अपने करीब, वो भी बिना शर्ट के देखकर इसका चेहरा मारे शर्म के लाल हुआ था। पेशानी पर बल डाले महल ने पूरी कुव्वत से इसे खुद से दूर करना चाहा था, मज़ीद इसके करीब हुई थी। अल्तमश को एक इंच भी हिलाना इसके नाजुक वजूद का काम नहीं था, मगर वो हिम्मत नहीं हार रही थी। इसे खुद से दूर करने की खातिर मुसलसल कोशिश कर रही थी और इसी कोशिश में इसका पूरा चेहरा सुर्ख हो चुका था। जबकि दूसरी जानिब वो जो नींद से जाग चुका था मुस्कुराहट छुपाए इसकी कोशिशों को देख रहा था। उफ, इतना वजनी इंसान, पता नहीं क्या खाते हैं, एक इंच भी नहीं हिल रहे। गहरे गहरे सांस भरते वापस इसके हाथ पर सर रख गई। एक तो कल से कुछ खाया नहीं था और सुबह सुबह इतनी मुशक्क़त कर ली थी, वजूद में अब बिल्कुल भी जान नहीं बची थी। थक कर इसके हाथ पर सर रखे इसने ज़रा सा नज़रें उठाकर अल्तमश को देखा। खड़े नकोश, घनी दाढ़ी, मूँछों से ढके वो नाबी लब, खड़ी सुतवा नाक और इस पर मौजूद वो नन्ना सा तिल। मेहर गुल के दिल में एक बार फिर इसकी मोहब्बत ने अंगड़ाई ली थी। ये वो शख्स था, पहली मुलाकात में भी इसके दिल को अपना असीर कर गया था, जिसके ख्वाब इसने जागती आंखों से देखे थे। अब वो मिला भी था तो कैसे। वो इसके चेहरे को देखे गई, दिल में इसे छूने की ख्वाहिश ने शिद्दत से ज़ोर पकड़ा था। वो इस लम्हे के सहर में जकड़ी, मोहब्बत में लिपटी, आहिस्ता से ऊपर होते अल्तमश के होंठों को अपने होंठ रखते आंखें मूंद गई। आहिस्ता से अपना हाथ इसके होंठों की जानिब बढ़ाया, तभी वो हाथ अल्तमश की गिरफ्त में आया। वहीं महर की जान लबों पर आई थी। क्या कर रही है महर गुल? इसका नाजुक हाथ अपनी मजबूत गिरफ्त में लेते वो हल्का सांप पर झुका, जो सख्ती से आंखें बंद किए बेसुध थी। इसे मज़ीद तंग करने का इरादा तर्क करता वो इसके गिर्द हिसार बांध कर इसे मज़ीद अपने करीब करता आंखें मूंद गया। गाड़ी से टेक लगाए वो होरे के बाहर आने का वेट कर रहा था। इन दोनों को घर के लिए वापस निकलना था। इससे पहले वो इसे आवाज़ देता इसे वो घर से बाहर आती नजर आई। इसके मंगवाए गोल अनारी रंग की जालजट का फ्राक पहने, जिस पर हल्का काम हुआ था, बालों को खुला छोड़े इसने दुपट्टा सर पर लिया हुआ था, मेकअप से पाक चेहरा। वो इसकी चाहतों के रंग में ढली, इसके खुशबुओं में नहाई, सालिक खैदर को मबहूत सा कर गई। बेख्तियार इसके लबों से माशाल्लाह निकला था। करीब आने पर इसने होरे की जानिब हाथ बढ़ाया तो मुस्कुराते लबों के साथ इसका हाथ थाम गई। हलाल मोहब्बत में कितनी ताकत होती है वो अच्छे से समझ गई थी। इसके लिए दरवाज़ा खोलते, इसकी गाड़ी में बिठाते वो खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठा था। इसका हाथ थामे गाड़ी ड्राइव करता मुसलसल गुनगुना रहा था। होरे ने शुक्र अदा किया था और मुस्कुराते बाहर के नज़ारे देखने लगी। चंद घंटों की मुसाफत के बाद वो घर के बाहर थे। चलें, सालिक को कहते गाड़ी से उतरने लगी, जब सालिक ने इसका बाजू थाम कर इसे गाड़ी से बाहर जाने से रोका। होरे ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। कुछ कमी लग रही है होरे? क्या? दुपट्टा सर पर टिकाते हैरत भरी नज़रों से सालिक को देखा। गाड़ी में इसकी इस जसारत पर होरे की आंखें मज़ीद फैलीं। इसके नर्म लबों को पूरी शिद्दत से महसूस करता वो पीछे होता, भीगे लबों पर अंगूठा फेरते मुस्कुराया। अब लग रही है ना मेरे रंग में रंगी।
क्या आप चाहती हैं कि आपको यहाँ गाड़ी में मनाऊं? कदरे झुक कर शरारत से कहता होरे को बौखला गया। फुर्ती से गाड़ी से निकलते वो सालिक को कहकहा लगाने पर मजबूर कर गई। इसका हाथ मजबूती से थामे वो अंदर बढ़ा। लाउंज में कदम रखा तो सबको लाउंज में ही मौजूद पाया। अस्सलाम वालेकुम। सबको सलाम करता वो होरे का हाथ थामे आगे आया तो सबसे पहले ज़ोहरा बेगम ने सलाम का जवाब देते इसके पहलू से लगी होरे को देखा, जिससे आती सालिक हैदर की खुशबू ने इन्हें अंदर तक मुतमईन किया था। उनका बेटा आगे बढ़ गया था, इससे बड़ी उनके लिए कोई खुशी नहीं थी। वहीं दूसरी जानिब होरे के चेहरे पर सालिक हैदर की कुर्बत के रंग देखकर आयशा के सीने पर सांप लौटे थे। आ जाओ बच्चों, बैठो। रुबीना बेगम के कहने पर वो सोफे पर बैठता, दूसरे सोफे पर जाती होरे का हाथ थाम कर इसे अपने साथ ही बिठा गया, जबकि सबके सामने इसकी इस हरकत पर शर्म से होरे ने सर झुकाया। आयशा को सालिक और होरे के लिए चाय ले आओ। नहीं ताई अम्मी, इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं और होरे खा पी कर ही आए हैं। हमें तो लगा था आप 1 हफ्ते से पहले वापस नहीं आने वाले सालिक भाई। इरादा तो कुछ ऐसा ही था, मगर क्या कहते हैं, नेक्स्ट टाइम होरे की पसंद की जगह पर जाएंगे, है ना होरे? इसके गिर्द मजबूत हिसार बांधता वो इसे शर्म से लाल कर गया, जबकि होरे के लाल चेहरे को देखकर सालिक हैदर को देखकर अलिशबा हैरान हुई थी। ओ गॉड भाभी, आप 2 दिन में क्या जादू कर दिया सालिक भाई पर। देखें कैसे अच्छे से नरमी से बात कर रहे हैं आपसे। माशाल्लाह, नज़र न लगे मेरे बच्चों को। आगे बढ़कर होरे और सालिक का माथा चूमते उन्होंने दिल से इन्हें दुआ दी, जबकि ज़ोहरा बेगम के इतने प्यार भरे अंदाज पर इसे अपनी माँ याद आई, जिनके प्यार के लिए वो तरसती ही आई थी। चलो जाओ, तुम लोग आराम करो, अब मैं खाने के टाइम बुलवा लूँगी। ओके, चलें होरे। अपनी जगह से उठते सालिक ने अपना हाथ होरे की जानिब बढ़ाया, जिसे देखकर इसने एक बार बाकी सबको देखा। शर्म से लाल चेहरा लिए इसने सालिक का हाथ थामा, जिसे पकड़कर वो इसे अपने साथ लिए ऊपर कमरे की तरफ बढ़ा था। और सालिक हैदर का होरे के साथ ये रूप देखकर आयशा का दिल क्या सब कुछ तहस नहस करते। इस अंधेरे कमरे में ब्लैक हुडी पहने बैठा, जबकि इसके सामने मौजूद शख्स की आंखों में वहशत सी थी। वो दोनों ज़मीन पर पड़े इस इंसान को देख रहे थे, जिसका वजूद कहीं से भी ज़ख्मों से खाली नहीं था। वो बेचारा माफिया मांग मांग कर थक गया था, मगर इन दोनों को इस पर रहम नहीं आया था। एक तेज़ ठोकर ऐसे पेट में मारता वो इस कमरे से निकलता रोशनी में आया, तो दूसरा वजूद भी उठकर इसके पीछे आते अपनी उड्डी उतार कर दूर फेंक चुका था। इसको इसकी किए की सज़ा मिल गई। अब तो भाभी को सज़ा देना बंद कर मेहमंद। सज़ा ज़रूरी है। जब तक लड़कियां खामोश रहती हैं, इन जैसे दरिंदों में इतनी हिम्मत आती है कि वो इन्हें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल कर सकें। और मैं नहीं चाहता कि उसे ख़ुद को दूसरा मोहरा बनने दे। इनमें इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि वो मुझे बिना डरे बताएं और सामने वाले को इसकी औकात याद दिला दें। यार भाभी ऐसा कर चुकी हैं। क्या मतलब? मेहमंद ने चौंक कर अल्तमश को देखा। इसके देखने पर अल्तमश ने मोबाइल की रिकॉर्डिंग इसके सामने खोल कर रख दी, जिसमें इसकी और सुहेल की कॉल रिकॉर्डिंग थी। जैसे जैसे वो रिकॉर्डिंग सुनता जा रहा था, इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ रही थी। फाइनली थोड़ी बहादुरी दिखाई। ऊज़े की बातें सुनकर दिल पर जैसे ठंडे पानी की छींटे पड़े थे। तेरी वाली में बहादुरी नहीं और मेरी वाली में कोट कोट कर बहादुरी भरी पड़ी है। इसकी सुबह वाली जसारत याद करके अल्तमश के लब तबस्सुम में ढले। बहनोई साहब कहाँ हैं हमारे? आज तो घर वापस आया होगा, मेरी बात नहीं हुई इससे। इसका मोबाइल बंद था। चलो फिर हम यहाँ क्यों बैठे ख्वार हो रहे हैं? अपनी अपनी बीवियों को अपना बूथा दिखाते हैं। वैसे भी इस बहादुरी पर इनाम तो बनता है उज़े का। नज़रों में इसका नाजुक सरापा लिए वो अल्तमश के साथ बाहर की जानिब बढ़ा था। मुसलसल बजते मोबाइल ने इसकी नींद में खलल डाला। इसने एक नज़र अपने सीने से लगी गहरी नींद सोए होरे को देखा। मोबाइल को हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठाकर नंबर देखकर इसने फ़ौरन से कॉल रिसीव की थी। हेलो। इसके हेलो के जवाब में जो कुछ सुनने को मिला, इसे सुनकर सालिक ने सख्ती से अपने लब भींचे थे। ओके, मैं देख लूँगा। इसे जवाब देते कॉल बंद करते मोबाइल साइड पर रख गया। इसने होरे पर कंफर्टर दुरुस्त किया और ज़मीन पर पड़ी अपनी शर्ट उठाकर पहनता अपने बेड से उठकर बालकनी में आ गया। इसके अंदर एक आग लगी थी। इसने लॉन में टहलती आयशा को देखा, जो शायद किसी की मुंतज़िर थी। मैं तुमसे प्यार करती हूँ सालिक। तो मुझे दे ही क्या सकते हो सालिक हैदर? माजी में कहे गए अल्फाज इसके कानों में गूंजने लगे थे। नफ़रत से सामने खड़ी आयशा को देखकर वो कमरे से निकलता बाहर की जानिब बढ़ा था।
फिलहाल वो इस घर से दूर जाना चाहता था, मगर इससे पहले वो दरवाजे की जानिब बढ़ता आयशा इसके सामने आई थी। कहाँ जा रहे हो सालिक? सामने से हटो मेरे। सख्ती से अपने जबड़े भींचे बहुत तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा था। नहीं हटूंगी, मुझे बात करनी है तुमसे। सालिक के एक नज़र इसे देखा, सर हिलाते एक तरफ बढ़ा। इसके मानने पर वो खुशी से पागल होते इसके पीछे लॉन के आखिरी हिस्से में आई थी, जहाँ वो खड़ा इसका मुंतज़िर था। सालिक, वो इसके करीब हुई, मगर हाथ बढ़ाते वो इसे रोक गया। सालिक, क्यों कर रहे हो ऐसा? मैं भी जानती हूँ तुम इस शादी से खुश नहीं हो। वेट, तुमसे किसने कहा मैं खुश नहीं हूँ? इसके माथे पर पड़े बल देखकर आयशा का हलक खुश्क हुआ था। सालिक प्लीज़, जो हुआ मैं मानती हूँ, मेरी गलती थी। मैं ये गलती सुधारना चाहती हूँ। प्लीज़ मुझे एक मौका दे दो। तुम हूरे को तलाक। आयशा, वो इतनी ज़ोर से चीखा कि आयशा खौफज़दा हुई थी। आज के बाद अपने मुंह से ये बात मत निकालना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सालिक हैदर हूरे का है और इसी का रहेगा, समझ आई तुम्हें? इसे कहता लंबे लंबे डग भरता घर से ही बाहर निकल गया, जबकि मारे हतक के आयशा का चेहरा सुर्ख हुआ था। रश ड्राइव करते वो एक जगह आकर रुका। गुस्से से इसकी दिमाग की रगें तन सी गई थी। आयशा की बातों ने इसका दिमाग घुमा कर रख दिया था। इसे धोखा देने के बाद भी इतनी हिम्मत रखती थी कि इसके सामने बकवास कर सके। वो दोनों एक साथ एक ही कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ते आए थे। सालिक अपने ताया के सहारे पर था और आयशा इसके लिए पैसा सब कुछ था। वो इसके घर आती थी, वो ये नहीं जानता था वो इसके घर फराज के लिए आती है। फराज आयशा को पसंद करने लगा। इसके ताया ने इससे छीन कर फराज को आयशा दे दी, मगर कसूर एक तरफा नहीं था। तुम कैसी ही शादी? ऐसा मत करो आयशा, इसके आगे गिड़गिड़ाया। मैं अपने मुस्तकबिल का सोच रही हूँ सालिक, तुम मुझे कुछ नहीं दे सकते मोहब्बत के सिवा। और भी ज़रूरियात होती हैं। मैं फराज से मंगनी कर रही हूँ, प्लीज़ मुझे भूल जाना। मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं है। आयशा प्लीज़ सालिक, तुम्हारे पास आखिर है ही क्या? एक नाकाम इंसान हो तुम, जो अपने ताया के टुकड़ों पर पल रहा है। मेरे माँ बाप कभी तुम्हारे लिए नहीं मानेंगे। प्लीज़ आइंदा मुझसे रब्ता करने की कोशिश मत करना। अपनी बात कहते वो इसकी ज़िंदगी से चली गई और सालिक वो खाली हाथ रह गया। बाप को खो देने के बाद पहली बार इसे अपने यतीम होने पर दर्द हुआ था। इसके ताया ने इसे बाहर भेज दिया ताकि वो इनकी बेटी की ज़िंदगी से दूर हो जाए। वो अपने बच्चों की खुशियों के लिए कुछ भी कर सकते थे। और सालिक हैदर, इसने इस दिन के बाद पीछे मुड़कर नहीं देखा था। वो पहले से ज़्यादा मजबूत, जिम्मेदार बनकर उभरा था और अब से इसे बस अपने हाल और मुस्तकबिल के बारे में सोचना था। रात गए वो घर में दाखिल हुआ तो पूरा घर सन्नाटों की जद में था। सभी लोग गहरी नींद में गुम थे। अपने बालों में हाथ फेरता, खुद को पुरसकून करता सीढ़ियाँ चढ़ते अपने कमरे में आया।